अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्ख़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ कि अक्सर दोस्त जो हैं वो कहते हैं कि हकीम साहिब, हम जो भी दवा खाते हैं असर नहीं करती, या कुछ देर असर रहता है, उसके बाद फिर वही बीमारी, वही टेंशन, वही प्रॉब्लम। तो मैंने आपके लिए ऐसा नुस्ख़ा आपके लिए तजवीज़ किया है। जो दोस्त अक्सर जो हुक्मा से, डॉक्टरों से इलाज करवा करवा कर थक चुके हैं, यूँ ही दवा छोड़ी बीमारी फिर शुरू हो जाती है। तो मोहतरम नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं या आपका कोई जानने वाला, आपका कोई घर में से कोई मरीज़ ऐसा है, तो फिर आपसे हमारी गुजारिश है कि आपने हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखना है। मुकम्मल मालूमात आपको इंशाल्लाह हम देंगे। लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा, पहले मैं आपको अपना तारुफ ज़रूर कराऊँगा। मैं हूँ हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी, तैयबा दवाखाना कायमशुदा 1998 बेऔलाद अफराद की अजीम इलाजगाह। मोबाइल नंबर है 030241969092। ये व्हाट्सअप नंबर पर भी हैं, ये आपको सामने स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा होगा। तो मोहतरम सामीईन, ख़वातीन व हज़रात, बाज़ इमराज़ मर्दाना होते हैं या जनाना हैं। ऐसे मरीज़ हमारे पास अक्सर आते रहते हैं जिनको बेशुमार अद्वियात खा खा कर इलाज करवाने पर हुक्मा के पास भी जाते हैं, डॉक्टरों के पास भी जाते हैं, इत्बाए किराम के पास भी जाते हैं, लेकिन वो इलाज करवा करवा कर, अद्वियात खा खा कर तंग आ चुके हैं। उनको या तो आराम आता नहीं, अगर आ भी जाता है तो यूँ ही दवा छोड़ी तो मर्ज़ फिर शुरू हो जाती है। ऐसे मरीज़ जो होते हैं उनको सुज़ाकी मर्ज़ होती है। सुज़ाक एक ऐसा मर्ज़ है, ऐसा एक जहर है जो अद्वियात भी खाते हैं, इन पर असर नहीं करती। कई ऐसे मरीज़ देखे हैं जिनको सुज़ाक की प्रॉब्लम होती है, वो कतरों की दवा खा रहे हैं। अगर औरतें हैं, लकोरिए की दवाई खाती हैं। मेरे पास एक नहीं कई औरतें ऐसे आई हैं जिनको 15-15 साल से लकोरिए की तकलीफ़ है, 20-20 साल से मर्ज़ है। कई ऐसे मर्द हैं, नौजवान हैं, उनको जरियान, कतरा कतरा पता नहीं ऐसी ऐसी मर्ज़ें वो बतलाते हैं, क्या हम आपको बतलाएं। लेकिन हमारा जो मकसद है आपको बतलाने का वो ये है कि आप अगर ऐसी मर्ज़ में मुब्तला हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। अगर आप हमारे चैनल हकीम सुंदरवी में नए हैं तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, बराए मेहरबानी आप हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मोहतरम सामीन, अगर आप चाहते हैं कि हम यूँ ही दवा खाएं, आपको मर्ज़ का नामो निशान ख़त्म हो जाए और दोबारा भी मर्ज़ ना हो, तो फिर आपने हमारे इस नुस्खे को ज़रूर आज़माना है, एक बार ज़रूर आज़माना है। इंशाअल्लाह ताला वो आपको मर्ज़ दोबारा नहीं होगी। आपने इसको 1 महीना इस्तेमाल करना है, सिर्फ़ 1 महीना। अगर आप इसको मसलसल इस्तेमाल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको ये मर्ज़, कोई भी मर्ज़ है, सर के बालों से लेकर कोई पाँव के नाखूनों तक कोई भी मर्ज़ है, अगर वो आपकी जान नहीं छूट रही तो आपने इस हमारे नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करना।
کچھ ہم آپ کو بتلائیں گے، کچھ آپ کو ہم دکھائیں گے، یہ والی گولیاں ہیں، یہ ذہن میں رکھ لیں، اس کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے یہ کیا چیز ہے، لیکن پہلے ہم آپ کو ایسا نسخہ دیں گے جو آپ کو خوش کر دے گا، آپ اس کو آزمائیں گے، آپ کے سینکڑوں تو نہیں ہم کہہ سکتے، 40 30 40 50 بیماریاں ایسی جو آپ کو اس بارے علم نہیں ہوگا وہ ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ محترم سامعین، اللہ جو ہے بڑا غفور الرحیم ہے، وہ شافی ہے، وہ الکافی ہے، وہ شفا دینے والا ہے، آپ اس کو استعمال تو کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے اس دوا کو استعمال کرنا اور کھانا ہے۔ تو آپ نے پنساری کی دکان پر جانا ہے، آپ نوٹ کیجئے گا، آپ نے آملہ آپ نے 100 گرام لینا ہے، آپ نے اس میں سے جو گٹلیاں ہوتی ہیں، گڑکیں ہوتی ہیں، اس کو نکال دینا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے ہلدی کو لینا ہے، وہ 50 گرام لینی ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے مصری لے لینی ہے، اس کے علاوہ آپ نے کچھ نہیں لینا۔ تو آپ نے اس کو بنانا کیسے ہے تفصیل سے جانیے گا۔ محترم سامعین، میں آپ کو اس نسخے کو بنانے کا طریقہ بتاؤں اس سے پہلے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو مل سکے۔ محترم سامعین، آپ نے آملہ، ہلدی اور مصری کو علیحدہ علیحدہ باریک پاؤڈر کرنا ہے اور جار میں رکھ لینا ہے۔ محترم سامعین، آپ نے اس نسخے کو تیار کر لینا ہے۔ تیار کرنے کے بعد آپ نے اس کو جار میں رکھ لینا ہے۔ صبح، دوپہر، شام آپ نے چھوٹا چمچ اس نسخے کا جو آپ نے تیار کیا ہے لسی کے ساتھ، کچی لسی بنا لیں یا دہی کی لسی بنا لیں، تو آپ نے اس نسخے کو استعمال کرنا ہے۔ صرف 1 مہینہ آپ اس نسخے کو استعمال کر لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی جو بھی پرابلم ہوگی، آپ کو جو بھی مرض ہے، آپ اس نسخے کو استعمال کر لیں تو اس کے بعد آپ اپنی مرض کا علاج کروائیں گے تو آپ کی مرض جو ہے انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کو اس سے بھی اچھا نسخہ مل جائے تو محترم سامعین، یہ ہے ہمارے پاس سوزاکی جو مریض ہوتے ہیں، جن کے اندر سوزاکی زہر ہوتی ہے، جن کو کوئی بھی ادویات اثر نہیں کرتی، ان کے لیے ہم نے یہ والی نیلے تھوتے کی گولیاں بنائی ہوئی ہیں۔ یہ ٹوٹل جو ہے مکمل کورس 30 گولیوں کا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس نسخے کو استعمال کر لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کے اندر، جسم انسانی کے اندر جتنی بھی مرضیں ہیں اس میں سے زہریلے مادے وہ ختم ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ جو بھی علاج کروائیں گے، جس چیز کا بھی علاج کروائیں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کی وہ مرض ختم ہو جائے گی۔ محترم سامعین، مجھے امید ہے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو بہت پسند کریں گے۔ اگر آپ پسند کریں تو آپ کو بھی چاہیے کہ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فارورڈ کریں۔ اگر آپ کو کوئی بھی سوال درکار ہو تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا سوال کر سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ میں ہوں حکیم سندروی۔ السلام علیکم۔